हमारी अंजुमन अंजुमन ज़ैनुल अबा मीरा ज़ैना फैज़ाबाद उस सैयद सज्जाद के नाम से मंसूब अंजुमन है कि तारीख के किसी भी लिखने वाले ने करबला तक की तारीख जिसने भी पढ़ी होगी, कोई भी मुफक्किर कोई भी दानिश्वर ये नहीं कह सकता था कि वही सैयद सज्जाद इस्लाम को भी बचा कर ले जाएगा, तहरीक इमाम हुसैन को भी बचा कर ले जाएगा, जिसका सब कुछ करबला की सरजमीन पर कुर्बान हो गया। हाथों में हथकड़ियाँ हैं, पैरों में बेड़ियाँ हैं, गले में तौके खारदार है, लेकिन लाखों सलाम उस जात पर जिसे ज़ैनुल आबिदीन कहते हैं, जो इबादतों की जीनत है, जिसने इस कायनात में इबादत का एक ऐसा मफहूम पेश किया कि तारीख में और किसी इबादत गुजार ने इस अंदाज की इबादत नहीं की जैसे जनाब सैयद सज्जाद ने किया। कैसी इबादत, एक तरफ बाबा का लाशा है, एक तरफ भाई का लाशा, उसके बाद अपना सजदे आखिर करके बताया कि देखो हम इबादत करना जानते हैं, हम इसी इबादत के लिए इसी नमाज के लिए सरजमीन करबला पर आए थे। और शायर ने क्या खूब कहा, ऐसा कातिल की न सामान्य सफर तक छोड़ा, ऐसा मकतूल शहादत का असर तक छोड़ा, जब भटकता हुआ इस्लाम मिला राहों में, उंगलियां थाम के बीमार ने घर तक छोड़ा, उंगलियां थाम के बीमार ने घर तक छोड़ा। और लाखों सलाम उस जात के ऊपर कि जिसने इस्लाम का तहफ्फुज़ किया, जिसने शरीयत का तहफ्फुज़ किया, लेकिन तारीख में मिलता है कि जिन लोगों ने जनाब सैयद सज्जाद के बिस्तर को छीना था, आज वो दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। और शायर ने क्या खूब कहा, मजलूम थे मजलूम है मजलूम रहे हैं, मासूम थे मासूम है मासूम रहे हैं, कल छीना था जिन लोगों ने सज्जाद का बिस्तर, आज अपने ही बिस्तर को लिए घूम रहे हैं, आज अपने ही बिस्तर को लिए घूम रहे हैं। या अल्लाह, उसी सैयद सज्जाद के नाम से मंसूब अंजुमन ज़ैनुल अबा मीरा ज़ैना फैज़ाबाद आप हजरात के रूबरू है, सवाल फरमाइए। एक एक शेर बता रहे खास जहाँ जहाँ तक मेरी आवाज़ पहुँचे पूरी तवज्जो चाहता हूँ। सुन लो पयाम्बर का फरमान, हुब वतन हुब ईमान, वतन की मोहब्बत ईमान का जुज़ है, इसी हदीस से पसंद है ये सदा पेश कर रहा हूँ, तवज्जो का तलब का। सुन लो पयाम्बर का फरमान, हुब वतन हुब ईमान, मित्रे जानी समाज पर मैं असरा तुझ पर दिल और जा कुर्बान, समाज फरमाए हजरात जहाँ जहाँ तक क्रिया गले गले और शहर शहर में शह के मातम दारी है, बेदारी का सबूत है हजरात, पूरी तवज्जो चाहता हूँ जहाँ जहाँ तक। गले गले और शहर शहर में शहर की मातम दारी है, दूसरा मिश्रा बता रहा हूँ, दूसरा मिश्रा ताजियादारी है, हम अपने वतन के जुज़
پوری توجہ مرکز غم ہے ذرا پیغام یہ جا کر شام اور کوفہ والوں سے پوری توجہ پیغام ہے ہمارا ٹکرانے کی سوچ نہ لے ہم ہند میں رہنے والوں سے ٹکرانے کی سوچ نہ لے آپ کے سماعتوں کے حوالے یہ مصرع پیش کر رہا ہوں سماعت کے خون بہاؤ مظلوموں کا قتل کرو بے دردی سے دوسرا مصرع سکتا ہے کبھی اسلام یہ دہشت گردی سے نہیں سکتا ہے کبھی اسلام یہ دہشت گردی سے تیسرا مصرع سماعت فرمائیں سر جگہ جگہ ہے تازیہ داری شاہ کا ماتم ہوتا ہے جگہ جگہ ہے تازیہ داری شاہ کا ماتم ہوتا ہے دوسرا مصرع سماعت فرمائیں سکھ سناتا ہے مجلس اور ہندو بھائی روتا ہے سناتا ہے مجلس اور ہندو بھائی روتا ہے آخری
شہید ہو شہر. جیسے کرو تم مجلس و ماتم اس کی یہاں آزادی ہے. پوری توجہ. جیسے کرو تم مجلس و ماتم اس کی یہاں آزادی ہے. ہو کر کے بھی دل حسین آباد ہے. ہند کے واسی ہو کر کے بھی دل حسین آباد ہے. کرو پابند اس پہ اتنا نکھرتا جاتا ہے. جتنی کرو پابند اس پہ اتنا نکھرتا جاتا ہے. اب تو ہندو کے گھر میں بھی شہ کا علم لہراتا ہے. اب تو ہندو کے گھر میں بھی شہ کا علم لہراتا ہے. تیسرا مصرع. دیکھ مفتی ہے حیران. ہم وہ نہیں میں جو جھوٹی روز حدیثیں گڑھتے ہیں. ہم وہ نہیں میں جو جھوٹی روز حدیثیں گڑھتے ہیں. جو بھی محمد نے ہے کہا ہم لوگ وہی تو پڑھتے ہیں. جو بھی محمد نے ہے کہا ہم لوگ وہی تو پڑھتے ہیں. کس کا منکر ہے شیطان.
हजरत आपके दयाल में मेरी पहली हाजिरी है और मुझे बहुत ही कम वक्त दिया गया। कल शाम को गालिबन हुक्म हुआ मैं आपके दयाल में आ जाऊँ। तरह कलाम के लिए बिल्कुल भी वक्त नहीं मिल पाया, लेकिन जो भी हो पाया आप तमाम हजरात जहाँ जहाँ तशरीफ़ फरमा है हमारी इस मेहनत को गया ना जाने दें। मैंने रात में जागकर कलाम शायर साहब से कहलवाया है और अभी दस्ते में पहली बार पढ़ने जा रहा हूँ, तो हमारी मेहनत रायगा ना हो तमाम हजरात से गुजारिश है। यकीनन आप अपने प्रोग्राम के लिए अपने मेहमानों के लिए सुबह से मेहनत कर रहे हैं, मुझे इसका पूरा इल्म है कि आप पूरी तरह थके हुए हैं, लेकिन इसका आज बीबी जहरा आपको ज़रूर देंगे। अगर आप थके रहेंगे तो मैं भी थक जाऊंगा, लिहाजा आपकी बेदारी से मुझे ताकत मिलेगी पढ़ने की। जहाँ जहाँ आज़ाद तशरीफ फरमाए के अक्षर बतौर खास पेश कर रहा हूं समाज पर बतौर खास। ¡Gracias!
تیسرے ثانی بطور خاص ہم شان شیطان ہے
دشمن ماتم کو جب دیکھا تو یہ دل نے کہا. دل نے کیا کہا؟ اما فرمائی. آدمی کے بھیس میں یہ آدمی شیطان ہے. ایک عزائے شاہ والا کو ہٹا دینے کے بعد پوری توجہ سے ایک عزائے شاہ والا کو ہٹا دینے کے بعد غور سے دیکھو تو دنیا بے سر و سامان ہے. پوری توجہ سے اٹھیں گے تابوت 18 بنی ہاشم یہاں. پوری توجہ. اٹھیں گے تابوت 18 بنی ہاشم یہاں. تجھ پہ ہم ہٹ آج مہمہ دین کا سلطان ہے. دنیا کی نہیں ہے کر وہ بلا میں. پوری توجہ سے دنیا پوری توجہ. کوئی ہے کر وہ بلا میں فکر دنیا کی نہیں. مصر سالی بطور خان مصر سالی حفاظت کیجیے گا. دیکھیے فرش عذاب کتنا اطمینان ہے. شہ کے ماتم کے لیے ہم کو کیا ہے منتخب. شہ کے ماتم کے لیے ہم کو کیا ہے منتخب. اور کافیہ بطور خاص شہزادی آپ کا ہم پر بہت احسان ہے.
शहर के मातम के लिए हमको किया है मुंतखब। मिसर साली समाज फरमाए शाहजादी आपका हम पर बहुत एहसान है। अरे शेर भी तुम फरमाएंगे बताओ खाजे शेर है तिलावत की सदा नौके नैजा से भी आती है तिलावत की सदा। दुश्मन मातम को जब देखा तो ये दिल ने कहा दुश्मन मातम को जब देखा तो ये दिल ने कहा आदमी के भेष में ये आदमी शैतान है। कर में यार इसको कहते हैं अहले फला देख कर में यार इसको कहते हैं अहले फला क्या कहते अहले फला परचमे अब्बास गाज़ी की निराली शान है Thank you.
جو نمبر پیش کرنے جا رہا ہوں اس وقت کا ہے جب لوٹا ہوا قافلہ دربار شام میں لایا جاتا ہے تو یزید مولانا کہتا ہے کہ اس میں سے سکینہ کون ہے. سکینہ کا تعارف کرایا جاتا ہے, یزید مولانا بی بی سکینہ سے مخاطب ہو کے کہتا ہے اے سکینہ میں نے سنا ہے تیرا بابا تجھے بہت پیار کرتا تھا, اگر یہ سچ ہے تو وہ تشت میں تیرے بابا کا کٹا ہوا سر ہے اور وہ سر تیری گود میں آ جائے گا تو میں جان جاؤں گا کہ تیرا بابا تجھے بہت پیار کرتا تھا. بی بی سکینہ نے اپنے جلے ہوئے دامن کو اٹھایا, کہا بابا آج اس دربار میں تمہاری لاڈلی کا امتحان ہے. اس منظر کو جناب معیار جرولی صاحب نے قلم بند کیا ہے, جہاں جہاں حضرات تشریف فرمائیں گے ایک ایک شعر بطور خاص سماعت فرمائیں گے. Oh, no.
کیا بیان کر رہے ہیں، اس شعر کو تصور کریں گے انشاءاللہ مزار سماعت فرمائیں گے حضرات. سہارا یہ سمجھتے ہیں ستم کے بانے، پھینک دیتے ہیں دکھا کر مجھے ٹھنڈا پانی. ستم کے بانے پھینک دیتے ہیں دکھا کر مجھے ٹھنڈا پانی. تشنا لب ہونے کا پھر بھی نہ کروں شکوا، ہر قدم اتنا غم کی کایا مت پائے، آپ پر روئی تو دل روں کی اذیت پائے. ہر قدم اتنا غم کی کایا مت پائے، آپ پر روئی تو گر روں کی اذیت پائے. چھن گئے میرے گوہر کانوں سے خون بہتا ہے، ایک مظلوم پہ کو لینا ترس کھاتا ہے. چھن گئے بہتا ہے ایک مظلوم پہ کو لینا ترس کھاتا ہے. جیسے قیدی ہے بنے ہم نہ کوئی ہو ایسا، قید ہے عابد بیمار کو بھی بے چادر، بابا دربار ملا لے گئے ہم ناندے سر.
دربار میں لا لے گئے ہم لانگے سر سر واویلا